लोगों से पूछ सकती हैं। हमारे 1200 वर्कर्स पिछले 14 दिनों में यहाँ पे रोज़ाना की बेस पे हर रोज़ 100 से ज़्यादा लोग आके खिदमत करते रहे लोगों की। घरों का 120 घरों का हमने मलबा निकाल के दिया है, उनके घर का सामान और मलबे को रीअरेंज करके सेट करके दिया है। जो मकान डेंजरस थे, डिमोलिश करने वाले थे, उनको गिरा। मगर ये काम तो हुकूमत का होना चाहिए ना जी। अब डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट मौजूद है, तहसील गवर्नमेंट मौजूद है और यहाँ पे ऐसे सियासतदान मौजूद हैं जिन्होंने एक सूबाई इलेक्शन पे अपने 7-7 करोड़ रुपया खर्च किया है वोट खरीदने के लिए। बदकिस्मती इस शहर की ये है कि जब इस गांव पे आफत आई है, शहर पे आफत आई है, तो किसी को ये तौफीक नहीं कि अपनी जेब से 50-60 लाख रुपए यहाँ पे लगा ले। किसी को ये तौफीक नहीं हुई जी। ये देखा जा रहा है कि इस बात के मुतासरीन की तरफ काफ़ी तवज्जो रही है पाकिस्तान की, मगर शायद बैनुल-अक़वामी और कौमी मुश्किलात में घिरा हुआ पाकिस्तान इस छोटे से गांव को जो मियां चन्नू के करीब है बिल्कुल भूल गया है। और यहाँ के जो मुतासरीन हम देख रहे हैं वो इसी तरह है, ना उनके घर बने, ना उनकी चोटों के पर किसी ने मरहम पट्टी की। आप कुछ कहना चाहेंगे? जी, नासिर मेरा नाम है। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि मास्टर रियाज, जो मास्टर का लफ्ज़ है अरबी में ऐसे मुअल्लम कहते हैं, और मुअल्लम का पेशा जो है वो पैगम्बराना काम होता है, और पैगम्बरों का दरस जो होता है वो हमेशा अमन व आतशी रहा है, सुलह रहा है, अमन का पैगाम रहा है। वो लोग जो ये समझते हैं कि अमन जो है या इस्लाम जो है वो तेगो तफंग से फैल सकता है, ये बिल्कुल बात गलत है। तो मैं खुदारा मैं ये कहूँगा कि ये ब्रेन वाशिंग छोड़ें। हम ये जो तदरीस से लोग वाबस्ता हैं उनको बदनाम कर दिया गया है। सबसे पहली बात है कि गवर्नमेंट को सब पता है कि कौन से लोग दहशतगर्द हैं। आखिर ये लोग पकड़ लेते हैं, किधर जाते हैं कोई पता नहीं है। पकड़ लेते हैं, इन्वेस्टिगेशन करते हैं। कम से कम ईरान की तरह इनको 3-4 को पकड़ फांसी देना चाहिए सरेआम, ताकि एक उनके लिए मिसाल बन जाए। आप में से कितने चाहते हैं कि जो भी ये तहकीकात हो रही है इस वक्त पुलिस के हाथ में नहीं है? भाई साहब, आप यहाँ पे आए हैं, आप ये क्या हुआ आपके? रक्षा ड्राइवर सी। रक्षा ड्राइवर थे आप? हाँ जी। रक्षा मेरा ना 15 फुट ਉੱਚਾ चला गया सी। हाँ। जो मैं मोड़ क्रॉस किया तो फिर पता नहीं किधर गया किधर नहीं, मैंने अपने आप की जान दी पै गई। क्या सुना आपने? आपने धमाके की आवाज़ ही सुनी सी बस माड़ी जी। धमाके की आवाज़ ही हो गया सी, पता नहीं लग गया बंदा अन्ना नहीं हो जाता, ये हिसाब हो जाता, कन्ना तो बोला हो गया सी, अखा तो अन्ना हो गया। मैं चाहूँगी जो मियां चन्नू की ख़वातीन है उनसे ज़रूर हम थोड़ी सी गुफ्तगू और करें। बीबी, आप घर में काम करती हैं, मियां चन्नू की रिहायशी हैं? हाँ जी, सामने वाला हमारा प्लाट था। सामने वाला प्लॉट था? अस्पताल के सामने हमारा प्लाट था। ठीक है, आपका प्लॉट नहीं, 4 मकान थे, 4 गिर गए। हम बाजार में बैठते हैं, रात परसों बारिश आई है, बारिश में भीजे। कोई किसी ने तंबू वगैरह भी नहीं दिया। बच्ची हमारी वो भी सारी रात रोती है, ना पक्खा है ना बिजली है, बिजली भी लगाने को नहीं दिया गया मौका। ठीक है, दीवार नहीं थी किसी लिए के मीटर लग जाए। ठीक है। इनका ये कहना है कि ना बिजली है ना पानी है। मैं ये भी बता दूं आपको कि इस गांव में बड़ी शदीद किस्म की लोड शेडिंग हो रही है, ऊपर से एक मुसीबत है, घर तबाह हैं, लोग जो हैं वो ज़ख्मी हैं, ऊपर से लोड शेडिंग है। और इनका ये कहना है इनके पास खैमे भी नहीं है, तो ये खुले आसमां के तले रह रहे हैं। नहीं, खैमे भी नहीं है, वैसे भी नहीं है जी, वैसे बैठे हैं। आइए आप, एक बच्ची फौत हो आप अपना नाम बताएं। नसीम अख्तर। नसीम अख्तर। हाँ जी, एक बच्ची फौत हो गया, घर सारा गिर गया, कोई चीज़ नहीं है, खाने पीने के बर्तन भी नहीं है। क्या उम्र थी आपकी बच्ची की? 6 साल। 6 साल की बच्ची थी? 6 साल की बच्ची थी, फौत हो गई जी। जो मौके पे फौत हो गई। ये मुल्तान ले गए। कहाँ गई हुई थी वो, कैसे फौत हुई, कहाँ थी? घर बैठे हुए थे। घर बैठे हुए थे? घर बैठे हुए थे। तो थ्रेसला ना सामान गया टूट के, बड़े बड़े लोहे गए तो वो सिर से बजे, फिर सारा निकल गया बाहर। मियां चन्नू में होने वाले बम धमाकों के कई पहलू अब तक सामने नहीं आए और यहाँ के जितने भी लोग हैं उनकी सिसकियाँ इस्लामाबाद तक तो अब तक नहीं पहुँची। अब सवाल ये उठता है कि इनके जानी और माली नुकसान का जिम्मेदार कौन है और क्या इस्लामाबाद के ऐवानों तक इनकी आवाज़ पहुँच भी रही है कि नहीं। इस ब्रेक के बाद हम मिलेंगे आपको इस्लामाबाद में। वेलकम बैक। ब्रेक से पहले हम मियां चन्नू के छोटे से गांव में थे जहां एक बहुत बड़ा हादसा हो गया। वहां के रहायशी मास्टर रियाज के घर पे पड़ा हुआ धमाका खेज मवाद अचानक फट गया
اور کم از کم 17 لوگ جاں بحق ہوئے اور سینکڑوں جو ہیں وہ زخمی ہو گئے۔ آخرکار ماسٹر ریاض کون تھے اور اب وہ کہاں ہیں؟ اس وقت وہ پولیس کے حراست میں تو نہیں، مگر انٹیلیجنس ایجنسیز نے ان کو ڈیٹین کیا ہوا ہے۔ ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ ان کی جو تحقیقات ہیں وہ کہاں تک پہنچی ہیں۔ ہم نے بہت کوشش کی کہ ہم پولیس پنجاب آئی جی سے رابطہ کریں، مگر ہمارا رابطہ ان سے ممکن نہ ہوا۔ ہماری لاکھ کوششوں کے باوجود وہ ہمارے پروگرام میں نہ آئے، مگر اس وقت ہمارے پاس پنجاب کے وزیر قانون رانا ثناءاللہ ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ رانا صاحب، اس وقت آپ لاہور میں موجود ہیں، بہت شکریہ ہمارے سے بات کرنے کا۔ آپ سے سب سے پہلا سوال یہ ہوگا کہ جو ماسٹر ریاض کو اس وقت حراست میں لیا گیا ہے، کیا آپ کو کوئی انفارمیشن ہے کہ جو ان کے اوپر تحقیقات ہو رہی ہیں وہ کہاں تک پہنچی ہیں؟ یہ اس پہ ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہوتی ہے جس میں انٹیلیجنس ایجنسیز کے بھی لوگ ہوتے ہیں اور پولیس کے لوگ بھی ہوتے ہیں، تو ان کے پاس تمام جو ہے وہ انفارمیشنز اس حوالے سے جو بھی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز اس سے پہلے ہوئی ہیں اور جس قسم کی انٹیلیجنس شیئرنگ ہوتی ہے تو وہ ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں۔ تو وہ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جو ہے وہ ان لوگوں سے جو ہے وہ انٹیروگیشن کرتی ہے، اور ماسٹر ریاض صاحب اور ان کے ایک بھائی تھے جو کہ پہلے زخمی تھے، اور اس کے بعد پھر جب ان کی حالت بہتر ہوئی تو ان کو بھی پھر انٹیروگیشن کا حصہ بنایا گیا۔ تو ان سے جو ہے وہ انٹیروگیشن جو ہے وہ ان پروگریس ہے ابھی تک، کیونکہ ان سے بہت ہی یوزفل جو ہے وہ انفارمیشنز ملی ہیں، اور ان انفارمیشنز کی بنیاد کے اوپر ہم نے کچھ پیش بندی بھی کی ہے، اور بہت سی ایسی جگہوں پہ جہاں پہ یہ اپنی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کرنا چاہتے تھے، ان چیزوں کو یہ ٹارگٹ کرنا چاہتے تھے۔ فار انسٹنس یہ راولپنڈی میں ایک بہت بڑا جو ہے وہ حساس ادارے کی انسٹالیشنز ہیں، ان کو یہ ٹارگٹ کرنا چاہتے تھے، جو ان کے پروگرام تھے یا جس قسم کی ان کے درمیان باتیں ہوتی تھی۔ پھر دوسرا یہ ہے کہ جو ٹرانسمیشن لائنز ہیں ان کو یہ ٹارگٹ کرنے کا ان کا پروگرام تھا، اور وہ ان کی انفارمیشن کے اوپر ہم نے جو ہے وہ ایک دو جگہوں کے اوپر جو ہے وہ ان کی جو ابتدائی انہوں نے اس سلسلے میں کوئی کارروائیاں کی ہوئی تھیں ان کو ہم نے وہاں پہ جا کے جو ہے وہ ڈسلوکیٹ بھی کیا، اور اسی طرح سے پھر بہت سے لوگ جو اس پورے نیٹ ورک کا حصہ تھے۔ رانا صاحب، اس قسم کی رپورٹس بھی آ رہی ہیں کہ جو ایف آئی اے کا بلاسٹ ہوا تھا اس کے اندر ماسٹر ریاض بھی ملوث تھے، آپ کیا یہ سچ ہے؟ اگر یہ کہیں کہ اس کو ماسٹر ریاض نے پلان کیا تھا وہ تو درست نہیں ہے، لیکن وہ نیٹ ورک جس نیٹ ورک کے ذریعے سے یہ تینوں انسیڈنٹ ہوئے، جس میں مناوا والا، لبرٹی انسیڈنٹ اور 15 انسیڈنٹ ہے، تو یہ اس نیٹ ورک کا حصہ تھا ماسٹر ریاض، اور یہ ان کے جو ہے ان کی جو بیک گراؤنڈ ہے وہ جا کے یہ انیشیٹ ہوتے ہیں۔ جو قبائلی علاقہ اب اس قبائلی علاقے میں ہے وہ افغانستان کا ہے یا پاکستان کا ہے، تو اس میں الیاس کاشمیری ایک فرد ہیں جن کے متعلق پوری انفارمیشن ملی ہے کہ وہ بھی بیت اللہ مسعود لیول کے ہی وہ لیڈر ہیں، وہ اپنا گروپ جو ہے وہ آپریٹ کرتے ہیں۔ تو یہ ان کا سلسلہ ہے، اور اس طرح سے اور بھی بہت سے لوگ جو میاں چنو اور دوسرے اضلاع میں موجود تھے اور جو اس قسم کی ایکٹیویٹیز میں ان کے ساتھی تھے، یعنی کوئی ضروری نہیں کہ وہاں پہ بھی کوئی اسلحے کا ڈپو تھا، لیکن وہ بہرحال ان کے ساتھ جو ہے وہ ان سارے معاملات میں فیسیلیٹیٹر تھے، ہینڈلر تھے، تو وہ لوگ جو ہیں وہ رانا صاحب اب اس وقت ہمیں بہت امپورٹنٹ انفارمیشن دے رہے ہیں، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو الیاس کشمیری ہیں وہ بیت اللہ محسود کی طرح ایک بہت بڑے سربراہ ہیں یہاں کے کلادن تنظیموں کے۔ اس وقت الیاس کشمیری کیا حراست میں ہیں، کیا روپوش ہیں؟ نہیں، الیاس کشمیری کے متعلق تو یہ لوگ کہہ رہے ہیں، یہ ماسٹر ریاض جو ہے اس نے بتایا کہ اس نے سم ٹائم ان 90